अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम पाकिस्तान टुडे विद फरीद बशीर के साथ। नाजरीन, जैसे कि FB न्यूज की हमेशा से काविश रही है कि अपने नाजरीन के लिए डिफरेंट प्रोग्राम लेके आना, इसी तरह का आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट है। जैसे कि गर्मियों के दिन है, ईद की आमद भी है, तो साथ ये लोड शेडिंग और वापडा के हवाले से अगर बात की जाए तो यहाँ पे कुछ लोगों का कहना होता है कि लोड शेडिंग बहुत ज्यादा हो रही है, गर्मी से मर रहे हैं, लाइट नहीं है। लेकिन इसी हवाले से आज हम स्पेशल हमारा सेगमेंट है वापडा के हवाले से कि ये लोड शेडिंग क्यों होती है, इसकी क्या मेन वजूहत हैं और इसकी मेन रीजन क्या है। इस हवाले से आज का हमारा स्पेशल सेगमेंट है। आज हम और हमारी पूरी टीम यहाँ सब डिवीजन खानपुर में आए हैं और यहाँ पे हमारे साथ अभी सब डिवीजन SDO राना नासर अली मौजूद हैं। हम इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि सब डिवीजन खानपुर के इलाके में क्या लोड शेडिंग का कुछ शेड्यूल मौजूद है या इसकी क्या वजूहत हैं, क्या लोड शेडिंग होती है या नहीं हो रही, और इससे अवाम को किस तरह फैसिलिटेट कर रहे हैं वो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। लोड शेडिंग के हवाले से आपने एक सवाल किया है कि लोड शेडिंग हमारी अथॉरिटी ने बिल्कुल ख़त्म कर दी है और हमारी जो जनरेशन है और हमारा कंज्यूम है वो बिल्कुल लेवल पे है। और हम लोड शेडिंग के लिहाज से हम इंशाल्लाह हम बिल्कुल जो लोड शेडिंग ख़त्म हो चुकी है। लोड शेडिंग जो हो रही है, जब कभी होती है, सिर्फ हमारी लाइन पे फॉल्ट आने की वजह से, मौसमियात की ख़राबी की वजह से मौसम ख़राब होता है, उसकी वजह से फॉल्ट आ जाता है या उसमें हमारा टाइम लग जाता है उसको रिमूव करने में। इसके अलावा हमारा जो लोड शेडिंग नहीं होगी। और जहाँ तक ईद की बात है, ईद के दिनों में बिल्कुल हमारा स्टाफ काम करेगा, हमारी स्टाफ की ड्यूटियाँ लग चुकी हैं ताकि लोगों को जो है ना बिजली की लोड शेडिंग से बच सकें। अगर मौसम ख़राब भी हो, उसको जितनी जल्दी हो सके उसको फॉल्ट को रिमूव करके लोगों को बिजली मुहैया की जाए और लोग ताकि लोग जो है ना ईद से लुत्फ़ अंदोज़ हो सकें और लोड शेडिंग की जो तकलीफ़ है, उससे जो परेशानी है, उससे बचा जा सके। क्योंकि ऐसा है कि अभी देखा जाए तो पूरी दुनिया इस मूजी मर्ज, कोरोना जैसी मूजी मर्ज में यहाँ पे मुब्तला थी और इससे बचने के लिए वो घर तक महदूद होकर रह जाती थी। तो घर पर रह के अगर लाइट ना हो तो बहुत ज्यादा मुश्किलात होती हैं, क्योंकि लाइट हो तो वो अपने मुशागिल में, अपनी स्टडी में क्योंकि मेंटेन रखते हैं कि अभी ज्यादातर स्टडी जो है ऑनलाइन स्टडी हो रही है, स्टूडेंट जितने भी हैं वो अपनी ऑनलाइन स्टडी को मेंटेन कर रहे हैं। तो अगर लाइट नहीं हो तो बहुत बड़ा एक मसला होता है। तो इस वाले से यानी आप कह रहे हैं कि कोई शेड्यूल नहीं है, लोड शेडिंग अभी बिल्कुल बंद हो चुकी है और लोड शेडिंग का आला अफसरान की वजह से कोई शेड्यूल नहीं है कि लोड शेडिंग की जाए। इस वजह से कोई मौसमी खराबी की वजह से सिर्फ ये हो जाता है, अदरवाइज कोई लोड शेडिंग नहीं है। जी, आपने जो फरमाया ठीक फरमाया है कि लोड शेडिंग सिर्फ किसी फॉल्ट की वजह से होगी, किसी हालात की वजह से होगी, अथॉरिटी की वजह से। हमारे जो अफसरान बाला की तरफ से हुक्म है कि इंशाल्लाह लोड शेडिंग बिल्कुल नहीं होगी और उसको आपने बिजली की सप्लाई को के सिलसिले को जारी रखना है, कंटिन्यू रखना है और कोई ब्रेक डाउन ना आए। अगर ब्रेक डाउन आए उसको बहुत जल्द हल करने की कोशिश करें, स्टाफ को जो है ना एक्टिव रखें और हर स्टाफ गाड़ी आपकी रेडी हो और ताकि जो है लोगों को जो सप्लाई जो है ना बिजली जो है मिलती रहे। Sind Electronics. We deal in all type of LED, LCD, China brand and branded. Hi-Fi home theater, Bosch, Yamaha, Dana, Harman and all other brands available at Sind Electronics. For more detail, visit our shop number 1, Hotel Al Haram, Sohrab Katrak Road, Geneva Market, Sadar, Karachi. अच्छा, ईद के दिनों में यहाँ पे कितना स्टाफ आपका काम करेगा, क्योंकि ईद के डेज हैं, ईद के डेज में अगर यहाँ पे फनी खराबी आ जाती है तो कितना स्टाफ मौजूद होगा जो फौरन उसको रिपेयर करने के लिए वो अमल करेगा? हमारा शोबा मेंटेनेंस स्टाफ होता है, हमने इसकी 3 शिफ्टें बनाई हुई हैं। 3 शिफ्टों में का हमारे जो है ना 8 के करीब हमारे आदमी होते हैं। हमारे एक इसमें LS होता है, फोरमैन होता है और हमने 3 शिफ्टें बनाई हुई हैं। और हम उसको जो हमारी 2 गाड़ियाँ हैं हमारे पास अल्हम्दुलिल्लाह, वो गाड़ियाँ बिल्कुल रेडी हैं
ہمارے جس وقت بھی جس علاقے میں کوئی مسئلہ بنے گا ہم 2 گینگ کی شکل میں بنا کے چلا کے اس کو جو ہے موو کر کے اور اس کو جلدی سے جلدی اس فالٹ کو ہم اس کو جو ہے نا ریموو کر دیں گے انشاءاللہ، کرنے کی کوشش کریں گے۔ اچھا، جو علاقے میں لو وولٹیج کا ایشو چل رہا ہے، میں اگر بات کروں یونین کونسل کا بہت مشہور معروف اور بہت بڑا گاؤں ہے نچندی، وہاں کی میں اگر بات کروں تو وہاں پہ یہ لو وولٹیج کی وجہ سے آئے روز ایک فریج جلنے کی، موٹریں جلنے کی، اس طرح کے یعنی کہ الیکٹرانک چیزیں جلنے کی زیادہ اطلاعات آتی ہیں اور زیادہ شکایات آ رہی ہوتی ہیں، تو لو وولٹیج کی وجہ سے بھی کوئی عمل کیا جا رہا ہے؟ کس حوالے سے مزید کیا عمل کیا جا رہا ہے؟ لو وولٹیج کا جو آپ نے سوال کیا ہے وہ لو وولٹیج کا جو ایشو ہے اس میری پوری سب ڈویژن میں ملیال فیڈر پہ ہے اور سیگل آباد فیڈر پہ لو وولٹیج کا ایشوز ہے، کیونکہ ان پہ جو لوڈ ہے وہ ٹیل اینڈ پہ ہے اور میرے لینتھی فیڈر ہیں۔ اس کو ہم نے لو وولٹیج کو مسئلے کو حل کرنے کے لیے ہم نے ملیال فیڈر سے ایک فیڈر بائیوفرکیٹ کیا ہے، اس سے ایک نیا فیڈر نکالا ہے جس کو ہم نے اس کو نومینیٹ کیا ہے دھرگی کے نام سے، جو اس سے بننے سے مجھے امید ہے اللہ کے سے انشاءاللہ وہ ہمارے وولٹیج کا مسئلہ نچندی کا بھی حل ہو جائے گا۔ نچندی اس میں دوسرے نمبر پہ تیسرے نمبر پہ آتا ہے۔ سب سے جو اصل ایشو ہمارے گریڈ سے وولٹیج کا بھی کم سے ایشو ہوتا ہے، لینتھی ہونے کی وجہ سے بھی ہے اور گریڈ پر ہمارا اوور لوڈ ہے، اس کو بھی اتھارٹی نے سامنے رکھتے ہوئے خانپور میں 132 kV کا گریڈ بنانے کا پرپوزل بنائی ہوئی ہے اور جگہ تلاش کر رہے ہیں، اور اس کے علاوہ 500 kV کا گریڈ بھی بنا رہی ہے ہماری اتھارٹیاں، تاکہ اس پورے علاقے کا اور چکوال کا جو ہے نا وولٹیج کا ایشو ختم ہو جائے۔ لیکن جہاں تک آپ نے نچندی کی بات کی ہے وہ اس کے لیے ہم نے دھرگی فیڈر نکال رہے ہیں، اس سے انشاءاللہ اس گاؤں کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ دوسرا وہاں کا جو ٹرانسفارمر کے ایشوز ہیں اس کو ہم نے دیکھ رہے ہیں اور وہاں ایک مزید نیا ٹرانسفارمر ہم لگا رہے ہیں، اس کی پرپوزل ہم نے جنریٹ کر کے آگے فارورڈ کر دی ہے اور جلد انشاءاللہ وہ پروسیس ہو جائے گا، جس سے اس کی مزید بہتری آئے گی اور چندی گاؤں کا جو وولٹیج کا ایشو ہے وہ حل ہو جائے گا۔ درست ادارے کا انتخاب روشن مستقبل کی ضمانت، جی ٹیک انسٹیٹیوٹ آف سائنس اینڈ آرٹس، جہاں ملے آپ کے خوابوں کو حقیقت۔ گورنمنٹ کالجز کے ریٹائرڈ پروفیسرز کی زیر نگرانی ایک سال میں میٹرک، ایف اے، بی اے اور ایم اے کی ڈگری مکمل کریں۔ ایچ ایس سی کے مطابق بی اے کرنے کا آخری اور سنہری موقع، ایف ایس سی، پری میڈیکل، پری انجینئرنگ، آئی سی ایس اور ایف اے آئی ٹی۔ میٹرک میں اچھے نمبر لینے والے بچوں کی فیس میں خصوصی رعایت۔ اس کے علاوہ کوچنگ کلاسز، میٹرک، ایف ایس سی تا ماسٹرز، کمپیوٹر کورسز، شارٹ ہینڈ انگلش اور اسپوکن انگلش کورسز۔ کورس مکمل ہونے پر ڈپلوما حاصل کریں انتہائی مناسب فیس کے ساتھ۔ داخلے جاری ہیں۔ جی ٹیک انسٹیٹیوٹ، گلی سرگوجرا غربی والی، نزد قاضی سروس اسٹیشن، تلگنگ روڈ، چکوال۔ تھینک یو سو مچ۔ لوڈ شیڈنگ ابھی کوئی نہیں ہو رہی، اعلیٰ افسران کی وجہ سے بھی لوڈ شیڈنگ کا کوئی سہرا نہیں چل رہا، اور لو وولٹیج کی وجہ سے نیا 2 فیڈر بنائے جا رہے ہیں۔ دھرگی میں بہت بڑا فیڈر بنایا جا رہا ہے۔ اعلانیہ علاقے کے لیے بہت خوشخبری ہے کہ اس فیڈر کے لگنے سے جتنے بھی علاقے میں لو وولٹیج کا ایشو چل رہے تھے، جو جلنے کے معاملات کی شکایات آتی تھیں، وہ اب شکایات نہیں آئیں گی۔ لو وولٹیج کی وجہ سے یہ معاملات ختم ہو جائیں گے۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ فرد بشیر کو اجازت دیجیے، اگلے ہفتے ایک نئے پروگرام کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ نگہبان۔